अज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 13 जनवरी 2026 रहमान अली बाजवा, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ग्रैंड लाइन सरबराह वफाकी सेक्रेटरी मुलाजमीन कोर कमेटी। इंपॉर्टेंट तरीन मैसेज है, तमाम मुलाजमीन के लिए पैगाम भी है कि इसको आपने शेयर करना है कि हर मुलाजिम तक ये पैगाम पहुँच भी जाए। तकरीबन 11 बजने वाले हैं और 13 तारीख आपको पता है कि लास्ट हमने ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ग्रैंड लाइन पाकिस्तान की मीटिंग की थी और मुतफ़िका तौर के ऊपर इसमें हमने ये फैसला किया था कि 10 फरवरी 2026 हमारे सूबाई हेडक्वार्टर्स हैं, वहाँ पे जो प्रोटेस्ट होगा ख़ास तौर के ऊपर पंजाब के अंदर। मैं इंशाल्लाह ताला खुद वहाँ पे शिरकत करूँगा साथियों के साथ। KPK के अंदर पेशावर के अंदर होगा और हमारे ऑलरेडी जो डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस था कश्मीर GB के साथियों को मिल गया, वफाक को मिल गया, खैबर पख्तूनख्वा के साथियों को 15% जो है वो मिल चुका है। एहतजाज की मिसाल अगर दी जाए कि किस तरह का प्रोटेस्ट या कुछ होना चाहिए तो हमें सीखना चाहिए, देखना चाहिए। जितोजहद जो हमारे बलूचिस्तान के साथी कर रहे हैं उनको मैं सुर्ख सलाम पेश करता हूँ कि गिरफ्तारियाँ, थ्रेट्स इसके बावजूद जो है वो डटे हुए हैं। ओवरऑल बात की जाए हमारी डिमांड्स और उसके हवाले से लीव इनकैशमेंट, पेंशन रिफॉर्म्स या इसके हवाले से जो गवर्नमेंट एक स्ट्रेटजी अपना रही थी कि डिवाइड एंड रूल का खेल खेलना है और शायद कुछ साथी लाइलमी में उसका जो है वो हिस्सा भी बने। कि एक तो बड़ा वाज़े तौर के ऊपर मैं बताता चलूँ कि आप भी जब तक आपको कहीं पे दावत ना दी जाए आप वहाँ पे नहीं जाते हैं। कि पंजाब के अंदर जिन पंजाब के साथियों को हमने जो है बागडोर संभाली हुई थी, अकॉर्डिंग टू देम के पंजाब के इश्यूज़ जो हम खुद रिजॉल्व करेंगे और सारे मामला कि हमें मदाखलत की ज़रूरत नहीं है, बाजवा साहब आप यहाँ पे ना आएँ। और हमने इंतज़ार किया, फ्री हैंड भी दिया और उसका रिज़ल्ट पंजाब के साथियों के सामने। 10 तारीख को हमने मीटिंग की, उसके अंदर साथियों को शिरकत दी। बहुत से साथी आए, कुछ साथी जो नहीं आए कल वो मिले भी हैं हमारे मंशा भट्ट साहब से। जो 4 नवंबर का एहतजाज हुआ उसमें कम से कम एक चीज़ की कामयाबी हुई कि पंजाब और पाकिस्तान के एम्प्लॉइज़ को पता लग गया कि लेबर के जो मिनिस्टर हैं उनका नाम मंशा भट्ट है। 10 फरवरी को इंशाल्लाह ताला पंजाब में खुद आऊँगा। पंजाब के मुलाजमीन के लिए ख़ास तौर के ऊपर ये मेरा मैसेज है कि हर मुलाजिम तक ये पैगाम पहुँचना चाहिए कि आपको डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस हो, लीव इनकैशमेंट का नोटिफिकेशन जो है वो वापस हो। जो 2 दिसंबर के नोटिफिकेशन पेंशन के हवाले से इन्होंने जारी किए हैं उसकी वापसी हो तो अमली तौर पे साथियों को निकलना पड़ेगा। पंजाब गवर्नमेंट खास तौर पे मरीम नवाज शरीफ साहिबा से भी मैं ये मुतालबा करता हूँ कि जो आपने हमसे मीटिंग की थी 20 अक्टूबर और उसके बाद 6 फरवरी को इलेक्शन से पहले जो आपने कमिटमेंट की थी, मेरी ज़ाती राय के अंदर जो है आप तक वो पैगाम नहीं पहुंचा। अगर पहुंचा होता तो मियाँ नवाज शरीफ साहब की बेटी हो और वो वादे के ऊपर अमल दरामद ना करे, ये ऐसा नहीं है। तो इंशाल्लाह ताला हम वो वादा याद करवाने के लिए भी आ रहे हैं। पंजाब के हर मुलाजिम, हर साथी ने निकलना है। आपसे मेरा ये वादा है कि लास्ट टाइम भी जो कमिटमेंट थी कि जेलों में जाएंगे या कुछ, तो डेफिनेटली हम जेलों में भी गए। एट दैट टाइम एक कमेटी भी बनी, बट इलेक्शन और उसके दरमियान में वो चीज़ें नहीं हुई। तफसीली है कि किसने एहतजाज कैसे ख़त्म किया बगैर मशावरत के उसेंगे। हर सूरत के अंदर पंजाब के तमाम मुलाजमीन घरों में बैठ के हम तनकीद करें और उम्मीद करें कि रिलीफ मिलेगा, तो ऐसा कतन नहीं होगा। खैबर पख्तूनख्वा के मुलाजमीन के लिए भी मैसेज है कि भरपूर तैयारी रखें। फेडरल के साथियों के लिए मैं एक दफ़ा फिर से बताता चलूँ कि जो हमने रिलीफ दिलवाया अपने क्लास 4 के मुलाजमीन को, ग्रेड 1 से 5 के साथियों को जो 2-2 स्केल दिलवाए, 6 से लेकर 15 के मुलाजमीन को जो हमने स्केल दिलवाए, उनको अगले स्केल की मराहत जो पेंडिंग चल रही थी, वो सेक्रेटरी फाइनेंस जो है मुल्क से बाहर थे वो आ गए हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी एडिशनल सेक्रेटरी रेगुलेशन से मेरी मुलाकात हुई और डिस्कशन के लिए है। इंशाल्लाह ताला 1-2 रोज़ में डिस्कशन होगी। पंजाब फेडरल के साथियों को ये जो है बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। बहुत से साथियों का ये सवाल होता है कि जी वफाक ने फ़ायदा ले लिया या कुछ, तो वफाक में फ़र्द वाहिद रहमान बाजवा वहाँ पे मौजूद नहीं है। अगर बेनिफिट वफाक के मुलाजमीन के लिए लिया तो एक प्रेसिडेंट बना और उस प्रेसिडेंट को लेके जो है प्रोविंसेस के अंदर ये लड़ाई लड़ी गई, GB के अंदर भी, कश्मीर के अंदर भी, KPK के अंदर भी। और जितने भी बेनिफिट पहले हमने हासिल किए हैं वफाक से, ये सूबे के साथियों को मिले हैं। तो मीठा में अगर थू की बात की जाए तो ऐसा नहीं होगा। यूनिटी का हमने मुजाहरा करना है, निकलेंगे तो पंजाब के हर मुलाजिम का फायदा है। कुछ साथी हमारे किसी की बात में अगर आए हुए हैं या कुछ है तो उनके लिए बड़ा क्लियर कट मैसेज है कि अपने कायदीन से पूछें कि जो पंजाब को लीड करने के दावेदार हैं कि गुज़िश्ता अदवार के अंदर एक कमेटी हमने तश्कील दी है कि तमाम स्टेक होल्डर्स जो से हटके भी हैं उनको लेंगे। खैबर पख्तूनख्वा से हमारे चेयरमैन हैं अगीगा पाकिस्तान के हैदर अली खान, बाबा अगीगा समीउल्लाह खलील साहब, हमारे राजा ताहिर साहब, यहाँ से मैं हूँ कि जो साथी हैं उनको हमारी एक लास्ट एफर्ट है कि 20 तारीख से पहले हम बैठक की कोशिश करें और एक पेज के ऊपर आके मुलाजमीन को रिलीफ दिलवाएं। नहीं तो डेफिनेटली वन थिंग इज़ वेरी क्लियर, 10 फरवरी को हर सूरत में साथियों ने निकलना है। बाकी जो टैक्स रिबेट है उसके हवाले से टीचर्स, रिसर्चर्स का तमाम सूबाई मुलाजमीन भी उसकी इफेक्टिव हैं। रिटर्न एग्रीमेंट वो हुआ, बरामद नहीं हुआ। आज थोड़ी देर पहले जो डिप्टी कमिश्नर साहब हैं उनके बिहाफ के ऊपर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स में मौजूद थे, उनसे भी बात हुई है कि हमारी इसके ऊपर मीटिंग करवाएं। बसूरत दीगर फिर पार्लियामेंट हाउस का रास्ता भी हमें आता है, सूबाई असेंबली हो या सूबाई सेक्रेटेरिएट्स हों, जो वफाक से होने की चीज़ें इंशाल्लाह ताला हम यहाँ पे भी धरना देंगे। पंजाब के अंदर जब तक मुतालिबात पूरे नहीं होते, किसी छोटे लेवल के ऊपर बेख्तियार बंदे के साथ ना निगोसिएशंस होंगी ना कुछ होगा। कम से कम मैं और मेरे यहाँ से 2 हो, 4 हो, 10 हो, 20 हो, 400 साथी हों,
آئیں گے آخری ٹائم تک وہاں پہ بیٹھیں گے، اور اس سے پہلے جو پروٹیسٹ کا ایک طریقہ ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ رابطے میں، کہ یہ نہیں ہوگا کہ آل آف سڈن آئے احتجاج کیا ختم، تمام سٹیک ہولڈرز کو انشاءاللہ تعالیٰ ہم اعتماد میں بھی لیں گے۔ سندھ کے ملازمین جو ہے ان کی آج گروپ انشورنس کے حوالے سے میرے خیال جو ہے ڈیسیجن جو ہے وہ لے لیا گیا ہے۔ ابھی بھی میں بڑا کلیئر ہوں کہ ساتھی اپنے دفتری امور جو ہے بہترین طریقے سے سر انجام دے، ابھی بھی آفس کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اپنا کام بالکل ہم ایک نمبر کریں گے۔ جہاں پہ گورنمنٹ کو ہماری ضرورت ہے 8 گھنٹے کی بجائے 18 گھنٹے بھی اگر ہمیں اپنا ٹائم دینا پڑے گا تو گورنمنٹ آف پاکستان کو دیں گے، بٹ جہاں پہ ہمارے ملازمین کے حقوق کی بات آئے گی اس کے اوپر کسی صورت کے اندر جو ہے وہ کمپرومائز۔ میرے آفس کے ساتھی عبداللہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، وکاس، اور کچھ ساتھی جو ملازم نہیں ہوتے جو ہے پھنس جاتے ہیں، کسی کو لینے کے لیے آتے ہیں، بھائی آ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ بجٹ کے حوالے سے آلریڈی ہم نے کچھ چیزیں ڈیسائیڈ کی ہیں، بجٹ ابھی بہت دور ہے، بٹ ایک جو ریٹن ایگریمنٹ ہے 30% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس، اس کو 100% تک لے کے جانا ہے۔ تنخواہوں میں تفریق کے خاتمے کے حوالے سے تمام ایڈ ہاک ریلیف الاؤنسز کو بنیادی تنخواہ کے اندر جو ہے ضم کروانا ہے، اور ہاؤس رینٹ، میڈیکل اور کنوینس الاؤنس کے اندر 200% اضافہ جو ہے بالکل یہ ناگزیر ہو چکا ہے، بیکاز کہ جو پے اینڈ پینشن کمیشن تھا اس کی ریکمنڈیشن، ساتھ اس میسج کو شیئر کریں، ہر ملازم تک یہ پہنچنا چاہیے۔ کچھ ساتھی یہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ سوشل میڈیا کے اسٹیک ہولڈرز ہیں، اس چیز کو چھپا لیں گے یا کچھ ہے۔ ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ 10 فروری کو آپ ملازمین نے یہ ثابت کرنا ہے کہ آپ اپنے حق کے لیے خود نکلیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ نکل آتے ہیں، نہیں بھی نکلیں گے تو یہاں سے واپس نہیں آئیں گے، کسی چھوٹے لیول کے اوپر نیگوسیشنز کر کے آئی ول پریفر کہ ہم جیلوں کے اندر چلے جائیں، بٹ تعداد آپ کی نکلتی ہے۔ جس نے اتفاق اتحاد کا مظاہرہ کیا تھا تو وہ صرف TNA تک ہی رہا، مزید بہت سی چیزیں جو ہے اس پروٹیسٹ سے، اس طاقت سے جو ہے لی جا سکتی تھی، بٹ انفارچونیٹلی وہ گین نہیں کی جا سکی۔ ساتھی بھرپور تیاری رکھیں، پرائیویٹائزیشن کے ایشوز ہوں، ہیلتھ کے حوالے سے ایشوز ہوں، اور خاص طور پہ جو ہیلتھ کے ساتھیوں کا پروٹیسٹ تھا، جو انتقامی کاروائیاں جو ہے کی گئیں اور ساتھیوں کو نوکری سے برطرف کیا گیا، سسپینڈ کیا گیا ہے، سب سے پہلے انتقامی کاروائی والے ساتھیوں کو انشاءاللہ تعالی ہم بحال کروائیں گے۔ اپنے ملازم کے عزت نفس کے اوپر کسی قسم کا جو ہے وہ کمپرومائز نہیں ہوگا۔ آئین کا آرٹیکل 17 ہمیں بھی پرامن احتجاج کا اتنا ہی حق دیتا ہے جتنا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو حق ہے، خواہ PTI ہو، نون لیگ کرتی رہی، پیپلز پارٹی، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے مہنگائی کے حق کے اندر جو ہے اس کے خلاف جو ہے پروٹیسٹ کیا تھا، تو سرکاری ملازمین اپنے بچوں کے حق کے لیے کیوں نہیں نکل سکتے؟ تو ساتھی بھرپور تیاری رکھیں۔ وفاق کے جتنے ساتھی ہیں بلوچستان کے اندر، آپ کے لیے یہ میسج ہے کہ جو بھی شیڈیول جاری کیا گیا ہے بلوچستان گرینڈ الائنس کی جانب سے، بھرپور ان کا جو ہے ساتھ دیں۔ لاہور کے اندر اور پشاور کے اندر جتنے بھی ہمارے وفاقی ساتھی ہیں، آپ نے ہر صورت کے اندر جو ہے وہاں پہ جوائن کرنا ہے 10 فروری کو، اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک بڑی تعداد ہم یہاں سے اسلام آباد سے بھی لاہور انشاءاللہ تعالیٰ جائیں گے، اپنے ساتھیوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور بتائیں گے کہ پروٹیسٹ کس طرح سے ہوتا ہے۔ مطالبات کے 15% جو ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس جس طرح سے ہم نے لیا تھا، بہت سے ساتھیوں کو اگر یاد نہیں ہے تو ایٹ دیٹ ٹائم وہاں کے چیف سیکرٹری صاحب سے میں بذات خود ایک دن پہلے ملا، کمیٹی تشکیل دی، نیگوسیشنز ہوئی، اور وہ تب آپ کو ملا تھا جو اس کی پریس ریلیز تھی۔ تمام قائدین کو تو پتا ہے، بہت سے ساتھیوں کو نہیں پتا۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حقوق پہ سمجھوتا نہیں ہوگا، اس میسج کو شیئر بھی کریں، انکلوڈنگ ریگولرائزیشن، اور ہمارے فیڈرل کے اندر جن ساتھیوں کو نوکری سے برطرف کیا ہوا ہے ان کا حق جو ہے وہ سب سے پہلے بنتا ہے۔ نجکاری ایک بہت بڑا جو ہے ہمارے سامنے چیلنج ہے، بٹ جب تک اس ڈپارٹمنٹ کے ملازم اکٹھے نہیں ہوں گے یہ ملازمین کو جو ہے وہ ریلیف نہیں ملے گا۔ دعاؤں میں کہتے ہیں کہ فائدہ لے گئے کوئی بھی شخص، ریمان باجوہ اگر اپنی ذات کے لیے کوئی بینیفٹ لیا ہے تو کوئی ساتھی سامنے آئے، مناظرے کا جو ہے میں پوری طرح سے جو ہے وہ چیلنج دیتا ہوں، جو بیٹھنا چاہتا ہے جس قسم کا آڈٹ ہے وہ کرے۔ ہاں، جہاں پہ ملازمین کے ریلیف کی بات آئے گی، اجتماعی طور کے اوپر وفاقی ملازمین ہو یا صوبائی ملازمین ہو، ان کے حقوق کی لڑائی لڑی ہے، اور جو جائز مطالبات ہے اس کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ لڑتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔